आज तमाम बाज़ोक लोगों की महफ़िल में नबीला रूबी कुछ अलग सी वीडियो के साथ हाजिर हुई है और सबको तहे दिल से अस्सलाम वालेकुम कहती है। खुश रहें, मुस्कुराहटों को बखेरते रहें। आज हम सब इस महफ़िल में हंसेंगे और हंसाएंगे। मिज़ाहिया शायरी भी होगी, खूबसूरत लताइफ़ के तड़के के साथ। यकीनन आप सबको सुनने में मज़ा आएगा। वीडियो देखने से पहले आप अपने तमाम तफक्कुरात को रद्दी की टोकरी में डाल दें और मज़ा उठाना चाहते हैं तो गौर से सुनें। सबसे पहले अनवर मसूद की खूबसूरत नज़म हल्कियाँ फुल्कियाँ मॉडर्न बद्दुआवां। जा तेरी ककड़ी फिक्की निकले खीरा निकले कोड़ा, रब करे तैनू खाना पै जाए डाडा गरम पकोड़ा। जा तेरे पिंडे उत्ते तेरे ढिले हो जाण कपड़े, ओए खुरक भी तैनू ओथे होवे जिथे हथ ना अपड़े। एक मौके ते पै जाए तैनू होर एक नवीं पसूड़ी, जा तैनू सुत्ते पैनो शाला लड़ जाए कोई तमूड़ी। जेड़ी गल जरूरी होवे पुल पुल जावे तैनू, ऐ किथे आखी सी ऐ याद न आवे तैनू। कदी न होवे कदी न होवे कदी न होवे पूरी, तैनू जेड़ी आवे शाला रह जाए निछ अधूरी। मगरों लवे न तेरे पावें मारे ओनू पक्षी, शाला तेरे नक दे उत्ते लुटियां पावे मक्खी। मच्छर तैनू घेरा पावण जिथे डावें मंजी, पुर जावण उसदे दंदे तेरी कंगी हो जाए गंजी। जा तेरी कुकड़ी कुड़क मले ते कुड़क भी लंबा सारा, खंड भुलेखे लून पवे तेरी चाह विच चोखा सारा। रब करे तैनू पावा उत्ते नजरी आवन पठावे, बिजली तेरी बंद रवे पर बिजली दा बिल आवे। अब आप सुने कुछ चटकले और कुछ शगुफे आपकी समातों को गुदगुदाने के लिए। एक लड़के ने कॉलेज में पहले दिन एक खूबसूरत लड़की से पूछा, आपकी तारीफ? मुझे सब बहन कहते हैं, लड़की ने शरारत से कहा। बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर, लड़के ने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाते हुए कहा। मुझे सब बहनोई कहते हैं। सुनो जी, बैंगन शरीफ पका लूं या भिंडी मुबारक या पालक पाक, क्या खाना पसंद करेंगे? बेगम, मैं इन मुकद्दस सब्जियों के नाम लेने के कहाँ काबिल। आप ऐसा करें, मेरे लिए कोई बेगैरत और आवारा सा मुर्गा पका दें। वो दोनों इंटरनेट पर एक दूसरे को अपनी तस्वीरें शेयर करते थे। दोनों ने एक दूसरे को पसंद कर लिया और शादी कर ली। शादी वाले दिन पहली मर्तबा उन्होंने एक दूसरे को देखा और फिर देर तक एक दूसरे के कैमरे की तारीफ़ें करते रहे। किसी दिलजुले की सुने, बकरे में और बास में फ़र्क कुछ ख़ास नहीं, ये भी मैं करता है और वो भी मैं करता है। एक आशिक क्या कहता है, हल्का इश्क से इंतखाब लड़ने की ज़िद ना कर, हमें खबर है तेरी वफ़ा की डिग्री जाली है। अब एक नज़म सुने जिसका उन्वान है ऐसा भी होता है। अजीब सी हालत हो गई है तेरे जाने के बाद, भूख ही नहीं लगती खाना खाने के बाद। मेरे हाथ 8 समोसे थे जो मैंने खा लिए फराज, एक तेरे आने से पहले 7 तेरे जाने के बाद। नींद ही नहीं आती मुझे सो जाने के बाद, नज़र ही नहीं आता कुछ आँख बंद हो जाने के बाद। डॉक्टर से पूछा इसका इलाज, देकर गोलियां वो बोला, खा लेना 2 जागने से पहले 2 सो जाने के बाद। कलेजे में ठंड कैसे पड़ती है इन जानलेवा गर्मियों में। कोल्ड ड्रिंक्स, गन्ने का रस, नींबू पानी, दही, पुदीने का रायता, लस्सी, फलूदा, लाल शरबत, ठंडा तरबूज, आइसक्रीम, भाई जितना भी खा लें जितना पी लें, लेकिन कलेजे में ठंड पड़ती है तो सिर्फ़ और सिर्फ उस वक्त
جب بیوی میکے جائے۔ باپ نے بیٹے کی قمیص کی تلاشی لی تو جیب سے نسوار، سگریٹ، چرس، کترینہ کیف کی تصویر اور ایک لڑکی کا موبائل نمبر نکلا۔ باپ نے بڑا مارا اور غصے سے کہا، یہ سب کب سے کر رہے ہو؟ بیٹا روتے ہوئے بولا، ابا جی اپنی قمیص پہچانیں، میں نے تو آپ کی قمیص پہنی ہوئی ہے۔ انور مسعود کا ایک اور خوبصورت قطعہ سنیے۔ لوگ تو رہتے ہیں ہر لمحے ٹو میں ایسی باتوں کی، پیار محبت کے ہیں دشمن، دل کے ایسے کالے ہیں، دیکھیے کچھ محتاط ہی رہیے اس جاسوس زمانے سے، میں بھی بچوں والی ہوں اور آپ بھی بچوں والے ہیں۔ لوگ نماز پڑھنے کے بعد فوراً موبائل یوں چیک کرتے ہیں جیسے قبولیت کا میسج آنا ہو۔ ہماری نئی نسل اتنی پاکیزہ ہو گئی ہے کہ رات کو ان کی رضائی میں، ان کے کمبل میں بھی روشنی نظر آتی ہے۔ ایک دکان پر بورڈ لگا ہوا تھا جس پر لکھا ہوا تھا، ادھار صرف 80 سال کی عمر سے بڑے لوگوں کو دیا جائے گا، اور وہ بھی ان کے والدین سے پوچھ کر۔ پہلے روز ڈے، ویلنٹائن ڈے، پرپوز ڈے اور بعد میں روٹی دے، چائے دے، سون دے۔ گھر بیٹھ بیٹھ کر تو میں نوکرانی ہو گئی ہوں۔ ارے وہ کیسے؟ جھاڑو میں لگاؤں، برتن میں دھوؤں، کپڑے میں دھوؤں، تم نوکرانی کیسے ہو گئی؟ نوکر تو میں ہوں، میں، شوہر نے کہا۔ بیوی بولی، تو نوکر کی بیوی کیا ہوتی ہے؟ نوکرانی ہی تو ہوتی ہے۔ لو جی کر لیں بات۔ زاہد فخری کا ایک خوبصورت نظم، ایک قطع آپ کی سماعتوں کو گدگدانے کے لیے، ایک خوبصورت تحفہ۔ 50 kg بیبی تھی 150 بنتی جاتی ہے، ہر محبوبہ بالکل اپنی امی بنتی جاتی ہے، دل پر لٹو ہونے والے رہ رہ کر پچھتاتے ہیں، چھیل چھبیلی بلو باگڑ بلی بنتی جاتی ہے۔ ایک باغ میں میاں بیوی بیٹھے ہوئے تھے۔ شوہر مسلسل اخبار پڑھ رہا تھا اور بیوی سخت بور۔ سامنے کے درخت پر گھنٹہ بھر سے طوطا طوطی عشق لڑا رہے تھے۔ بیوی حسرت سے انہیں تک رہی تھی۔ آہست بھر کر شوہر سے بولی، دیکھو دیکھو کتنے خوش نصیب ہیں یہ طوطا طوطی، اور کتنا قابل رشک ہے ان کا پیار، ایک ہم ہیں ایک دم بور۔ شوہر نے اینک اوپر کی، درخت کی طرف دیکھا اور دوبارہ اخبار کی طرف نظریں ڈال کر بولا، نیک بخت، غور سے دیکھ غور سے، طوطی دوسری ہے۔ پنجابی زبان کے ماہر نے ایک ایسی کی ایجاد کی ہے جو زندگی کی تمام مشکلات کو حل کر دیتی ہے، اور وہ کی ہے سانو کی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی زعفرانی محفل؟ آخر میں سلیمان گیلانی کی مزاحیہ نظم ڈرپوک شوہر، اور پھر میری طرف سے خدا حافظ۔ مجھے بیگم سے اپنی جھڑکیاں کھانا بھی آتا ہے، اور اس خوبی پہ اپنی خوب اترانا بھی آتا ہے، وہ کھانے کے لیے جیسا کہے جب بھی کہے فوراً بنا سکتا ہوں کچھ، بازار سے لانا بھی آتا ہے، وہ جب روٹھے تو میں اس کو مناؤں منتیں کر کے، میں جب روٹھوں تو خود ہی من جانا بھی آتا ہے، پڑوسن کھا کے خربوزے نہ پھینکے اس طرف چھلکے، محبت سے اگر سمجھے تو سمجھانا بھی آتا ہے، اسے شاید نہیں معلوم خربوزے تو خربوزے، میرے گھر روز ایک موٹا سا ہندوانہ بھی آتا ہے، اگر بدلا لیا میں نے تو تڑپے گی وہ گیلانی، تڑپنا بھی مجھے آتا ہے، تڑپانا بھی آتا ہے۔